जिस लीडर ने इस कौम का एहसास किया, जिस लीडर ने इस कौम को शऊर दिया, जिस लीडर ने इस कौम को इदारे दिए, जिस लीडर ने इस कौम को हॉस्पिटल दिए, और वो हॉस्पिटल दिए जो सिर्फ चंद मुल्कों में पाए जाते हैं, और वो चीजें दी जो किसी ने आज तक नहीं दी। उसके दौर में, उसके वजीर आजम के दौर में हर चीज सस्ती थी, लेकिन ये बात उन लोगों को हजम नहीं हुई कि ये मुल्क तरक्की की तरफ क्यों गामजाना है। फार्म 47 वाले जेली लोग लाकर बिठा दिए गए, जिन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। 2 वक्त की रोटी तो पहले खा रहे थे, अब 1 वक्त की रोटी पे आ गई है ये कौम। लेकिन मैं इस कौम से कहना चाहूंगा, अब भी वक्त है, जाग जाओ, वरना पछताओगे खुदा की कसम। ये तुम्हारा खून भी निकाल लेंगे, पसीना तो छोड़े, ये तुम्हारा खून भी जिस्म से निकाल लेंगे, तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। किधर है वजीर आजम, वो वाला जो फार्म 47 वाला जो कहता था मैं कपड़े बेच के तुम्हारी जरूरियात पूरी करूंगा? किधर है वो वजीर आजम? फिर कपड़े, वो कपड़े बेचने पे, उनकी एक शादी थी जिसपे उन्होंने अरबों रुपए के कपड़े खरीद लिए, अरबों रुपए की सर्जरी कर ली, अरबों रुपए के त्यारे खरीद लिए, करोड़ों रुपए पे पायलट रख लिए गैर मुल्की। ये हुक्मरान आपके लिए कुछ करेंगे? आपके लिए एहसास करेंगे? जाए दूसरे मुल्कों को देखें जाके, उनके वजीर आजम साइकिलों पे बैठ के जाते हैं, कोई प्रोटोकॉल नहीं होता। ये आज के हुक्मरान, एक वजीर आला को एक त्यारे की क्या जरूरत है? जवाब दिया जाए, क्या जरूरत है एक वजीर आला को? वो पंजाब की मालिक है, फार्म 47 के जरिए पंजाब की मालिक बनी है, उसके लिए त्यारे की क्या जरूरत है? उसे कौन से मुल्कों के दौरे करने की जरूरत है? एक गाड़ी पे भी जा सकती थी, लेकिन एक गाड़ी पे कभी नहीं गई आज तक। वो 100 200 गाड़ियों का प्रोटोकॉल लेके जाती रही है। ऐसे हुक्मरान हमें नहीं चाहिए। पाकिस्तानियों याद रखो, अगर तुम लोगों को तुम्हारा कोई एहसास करने वाला है तो वो लीडर इमरान खान है जो जेल में बैठा है, वो कैदी नंबर 804 है जो जेल में बैठा है, जो तुम्हें अपनों में से समझता है, जो तुमसे प्यार करता है, जो तुम्हारा एहसास करता है। और अगर तुमने आज उसका एहसास ना किया, आज उसकी बिनाई चली गई, तो तुम्हें तारीख भी कभी नहीं माफ करेगी। और ये फार्म 47 वाले हुक्मरान जो है, ये तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल तारीख कर देंगे, छीन लेंगे ये तुम्हारे बच्चों का मुस्तकबिल। ये देखिएगा जी, अभी गाड़ी आगे खड़ी नहीं हुई, ये पुलिस वैन है और लोग जाना भी शुरू हो गए हैं। अब इनकी हकीकत दिखाई जाएगी सुबह टीवी के कैमरे से, सुबह टीवी के कैमरे की आंख से हर शख्स की हकीकत दिखाई जाएगी। हमने किसी से कोई लालच नहीं लेना, कोई जरूरत नहीं है, मगर दिखाएंगे जिस शख्स ने 25 साल इस कौम के लिए वक्फ किए कि आज वो कहाँ खड़ा है तो कौम कहाँ खड़ी है। देखिए, उसके खाली 25 साल नहीं है, 25 साल से वो इस कौम को शऊर देने की कोशिश कर रहा है। 25 साल से वो बताने की कोशिश कर रहा है कि ये जो हुक्मरान, ये टोला जो 70 साल से मुसल्लत किया गया है, ये चोर है, ये डाकू है, ये आपके खैर ख्वाह नहीं है, ना आपके खैर ख्वाह हो सकते हैं। इनके बैंक बैलेंस अरबों में डॉलर इनके खैर बाहर मुल्कों में पड़े हैं, इनके महल्लात बाहर हैं। ये जब भी मुश्किल टाइम आता है ये भाग जाते हैं यहाँ से, ये मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं। ये खैर ख्वाह नहीं है। त्यारे ले तो लिए उन्होंने इस काम के लिए, लेकिन भगाना अवाम ने है। त्यारे उन्होंने खरीदे हैं, लेकिन हमने उन्हें त्यारा पकड़ने का मौका नहीं देना। पाकिस्तानियों, वो त्यारा हमने जाने नहीं देना। वो 12 अरब रुपए हमसे वसूल किए गए हैं, वो आपके टैक्स का पैसा है, वो पैसा है जो आपसे चालान की मद में ले रहे हैं, वो पैसा है जो आपसे महंगाई की सूरत में ले रहे हैं, वो पैसा है जो आपके बच्चों के मुस्तकबिल है, वो पैसा वो लेके बाहर जा रहे हैं और उनको लेके जाने नहीं देना। अगर आज आप लोगों ने आवाज ना उठाई तो याद रखें, आप तारीख के स्याह दौर में लिखे जाएंगे इंशाअल्लाह। जी, तारीख के स्याह दौर में लिखे जाएंगे। सर मुझे ये बताइएगा कि ये देखिए, कैमरा मारिएगा भाई साहब, अगर इमरान खान बाहर होते तो ये खवातीन और उनकी बहनें ऐसे रूल नहीं होती। देखें, अलमिया ये है, MP MNA पाँव के नीचे हाथ ना रख देते। देखिए, अलमिया ये है, इमरान खान की बहनें पिछले 2-2.5 साल से यहाँ पे आ रही हैं। मुलाकात करना उनका आईनी हक है, कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती। खान साहब का इलाज होना, इलाज करवाना उनका आईनी हक है। आम कैदी को अगर इलाज मुआवजा की सहूलतें मिलती है तो एक जो अज़ीमुश्शान लीडर है, जिसको पूरी दुनिया सलाम करती है, जिसने इस मुल्क के लिए, आज वो बंदा इलाज से महरूम है, जिसने आज इस मुल्क को 3 कैंसर अस्पताल दिए, वो बंदा इलाज से महरूम है। आप सोचें अलमिया क्या है, कोई बंदा बात करने वाला नहीं है। इमरान खान की बहनें वो सड़क पे बैठी हैं, एक वजीर आजम की बहनें सड़क पे बैठी हैं, उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती।
اس سے بڑا ظلم ان کو دھکے دیے جاتے ہیں, ان پہ واٹر کینن کا استعمال کیا جاتا ہے, ان کو گھسیٹا جاتا ہے. اس سے بڑا ظلم تاریخ کے اندر نہیں ہو سکتا. اور پاکستانی قوم اور بے حس قوم, جاگ جاؤ خدا کے لیے. اگر یہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ ہو سکتا ہے تو تمہارے ساتھ کیا کچھ ہوتا ہوگا اور کیا کچھ ہونے والا ہے, یہ یاد رکھنا. اس قوم کی یادداشت بڑی کمزور ہے. میں یاد دلاتا چلوں, مریم نواز کی پیشی تھی نیب میں. مریم نواز نے گاڑی سے اترنے سے پہلے ہی پینسل نیچے گرا دی جان بوجھ کے. فوٹیج موجود ہے, میڈیا سارا اس پہ ٹاک کر چکا ہے. مگر یاد دلا رہا ہوں اس قوم کو, وہ سی ایس ایس جو پاس کر کے ایس پی صاحبہ آتی ہیں, جن کا وطیرہ یہ ہوتا ہے کہ جھکنا نہیں ہے, مگر وہ جھک کے پینسل پکڑ دیا. مریم نواز کے پاس کوئی عہدہ بھی نہیں ہوتا, انہیں پینسل پکڑاتی ہے. تو یہ تھا ایک طرف کا پاکستان, پرانا پاکستان. مبارک ہو ان لوگوں کو جو پرانے پاکستان کے اوپر نغمے گاتے تھے, نئے پاکستان پہ تنقید کرتے تھے. ابھی تو پیٹرول ڈیزل 300 سے بڑھا ہے, تو مجھے یقین ہے یہ 5000 سے بھی بڑھے گا. کیوں سر, اگر یہ قوم اسی طرح چپ رہی. بالکل, اگر قوم چپ رہی, یہ آپ سے 100 روپے پہلے زیادہ لے رہے تھے, یاد رکھیں. جو پرانا ریٹ تھا اس میں بھی 100 روپے آپ سے جگہ ٹیکس لے رہے تھے. اب جب انہوں نے کہا کہ 30 دن تک پیٹرول موجود ہے, جب یہ کہا گیا کہ 30 دن تک, تو کیوں بڑھایا گیا ریٹ؟ عالمی سطح پہ جب قیمتیں بڑھیں تو یہ ریٹ بڑھائیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن اتنا ریٹ بڑھائیں جتنے عالمی مارکیٹ میں بڑھتا ہے. یہ چور ڈاکو حکومت, یہ آپ سے ہر چیز میں پیسے وصول کر رہے ہیں. کسان کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے. کسان جو دوسروں کو اگا کے روٹی مہیا کرتا تھا, گندم مہیا کرتا تھا, چاول مہیا کرتا تھا, اس کے بچے بھوکے مارے ہیں. انہوں نے, یہ ایک مافیا آ کے بیٹھ گئی ہے پاکستان کے اوپر, جنہوں نے ہر چیز کو کنٹرول کر لیا ہے, اور یہ ہر طریقے سے آپ کو لوٹیں گے, ہر طریقے سے کھائیں گے. کوئی ایسا انڈسٹریلسٹ بندہ مجھے بتائیں جو خوشحال ہے, جو کہتا ہو کہ میں خوش ہوں. کوئی ارب پتی بزنس مین بتائیں جو کہتا ہو خوش ہوں. انہوں نے غریب سے لے کے, مزدور سے لے کے اوپر تک پورے طبقے کو اسٹیمیٹ کر کے لوٹنے کا ٹھیکہ اٹھا لیا ہے, اور یہ کچھ بھی نہیں چھوڑیں گے پاکستان میں. یہ سارا کچھ یہاں سے لوٹ کے باہر کے ملکوں میں بھاگ جائیں گے. سر میرا آخری سوال ہے, اس کے بعد وینڈ اپ کرتے ہیں. یہ تو لوٹ ہی رہے ہیں نا, 70-78 سال سے لوٹ ہی رہے ہیں, مگر جس شخص نے بچانا ہے, کیا ہم امید لگا بیٹھے ہیں کہ فرشتوں کی ایک ٹیم آئے گی, جیل سے اسے تھالی میں رکھ کے لا کے ہمارے سامنے سجا دے گی, پھر وہ حکومت کرے گا, ہم کہیں گے واہ واہ کیا بات ہے. دیکھیں یہ تو کام ہمارا ہے. وہ عوام کا خیر خواہ ہے, وہ قیدی نمبر 804 ہے, اور وہ جیل میں بند ہے, جیل میں پابند سلاسل ہے. وہ ایک بندہ احساس کرنے والا ہے, اس بندے کو باہر لانے کے لیے عوام کو باہر آنا پڑے گا, سڑکوں پہ آنا پڑے گا, اور تب عمران خان باہر آئے گا. جب عمران خان باہر آئے گا تو اس قوم کے بچوں کا مستقبل سنورے گا, اس قوم ملک کی تقدیر بدلے گی, اس ملک کی قسمت بدلے گی. اس ملک کا نوجوان, جو لاکھوں نوجوان باہر چلے گئے ہیں یہ ملک چھوڑ کے, وہ آنے والے وقتوں میں جو اگر عمران خان وزیر اعظم ہوگا تو وہ بچے, وہ نوجوان ملک چھوڑ کے باہر نہیں جائیں گے. جی ناظرین, کا اڈیالہ کے حوالے سے تمام تر صورتحال سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا, لمحہ بہ لمحہ آپ کو اپڈیٹ پہنچائی جائے گی. رہیے گا ساتھ ہمارے جڑ کے, اور خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے اس چینل کا. اللہ حافظ.